आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं अर्जुमंद अली खान। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने गुजरात के शहर भरूच में उत्कर्ष समारोह से वर्चुअल तौर पर खिताब किया। उनका कहना है कि उत्कर्ष समारोह इस बात का सबूत है कि जब हुकूमत किसी हल के साथ मुस्तफिदीन तक संजीदगी के साथ रसाई करती है तो उसके बामकसद नताइज हासिल होते हैं। वजीर आजम आज शाम दूसरी आलमी कोविड वर्चुअल सरबराह कॉन्फ्रेंस में शिरकत करेंगे। मरकजी वजीर कानून किरण रिजिजू ने मुल्क से गद्दारी के कवानीन पर कांग्रेस लीडर राहुल गांधी के बयान की तनकीद की है। श्रीलंका के सदर गोटाबाया राजापक्सा ने इस हफ्ते के अंदर अंदर एक नए वजीर आजम को मुकर्रर करने का वादा किया है। श्रीलंका के सेंट्रल बैंक के गवर्नर ने इस्तीफा देने की धमकी दी है अगर मुल्क में मुंतखब नुमाइंदे सियासी इस्तेहकाम नहीं लाते। साइप्रस बैनुल-अक़वामी एथलेटिक्स मीटिंग 2022 में भारत की ज्योति याराजी ने लिमासूल में खवातीन की 100 मीटर की हर्डल्स में सोने का तमगा हासिल करने के लिए कौमी रिकॉर्ड तोड़ दिया है। और आईपीएल क्रिकेट में आज शाम मुंबई में चेन्नई सुपर किंग्स और मुंबई इंडियंस के दरमियान मुकाबला होगा। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने आज गुजरात के शहर भरूच में मुनक्किदा उत्कर्ष समारोह से वर्चुअल तौर पर खिताब किया। इस प्रोग्राम का इनेकाद जिले में रियासती सरकार की 4 कलीदी स्कीमों की 100% तकमील को बनाने के लिए मुनक्किद किया गया था। ये स्कीमें जरूरतमंदों को बरवक्त माली इमदाद फराहम करने में मदद करेंगी। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए इस मौके पर खिताब करते हुए वजीर आजम ने कहा कि उत्कर्ष समारोह इस हकीकत का एक सबूत है कि जब सरकार किसी हल के साथ मुस्तफीद तक संजीदगी के साथ रसाई करती है तो उसके बामकसद नताइज हासिल होते हैं। उन्होंने भड़ोच जिला इंतजामिया और गुजरात सरकार को उन 4 स्कीमों की 100% तकमील के लिए मुबारकबाद दी जिनका ताल्लुक समाजी तहफ़्फ़ुज़ से है। जनाब मोदी ने कहा कि जब उनकी सरकार 2014 में इक़्तिदार में आई तो उस वक्त मुल्क की आधी से ज्यादा आबादी बैतुल खला, वैक्सीनेशन, बिजली के कनेक्शन और बैंक खाते की सहूलत से महरूम थी। वजीर आजम ने कहा कि हर किसी की कोशिशों के साथ हुकूमत अब बहबूद की तमाम स्कीमों को मुस्तफिदीन का 100% अहाता करने के करीब पहुंचने में कामयाब रही है। वजीर आजम मोदी ने मुख्तलिफ स्कीमों की खवातीन मुस्तफिदीन के साथ बातचीत भी की। जनाब मोदी ने उनसे उन्हें दरपेश परेशानियों के बारे में मालूम किया और उनकी बेहतरी के लिए बहुत सी तजावीज़ भी बताईं। गुजरात के वज़ीर आला भूपेंद्र पटेल ने इस मौके पर लोगों को मुख्तलिफ बहबूदी स्कीमों के फ़वायद तक़सीम किए। भड़ोच जिला इंतजामिया ने उत्कर्ष पहल की मुहिम शुरू की है जिसका मकसद बेवाओं, बुजुर्गों और महरूम शहरियों को इमदाद फराहम करने की स्कीमों का मुकम्मल तौर पर अहाता करने को यकीनी बनाना है। 4 स्कीमों में मजमूई तौर पर 12,854 मुस्तफिदीन की शनाख्त की गई है जिनमें गंगा स्वरूप आर्थिक सहाय योजना, इंदिरा गांधी वृद्ध सहाय योजना, वृद्ध निराधार आर्थिक सहाय योजना और राष्ट्रीय कुटुंब सहाय योजना शामिल है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी अमरीकी सदर जो बाइडेन की दावत पर आज शाम दूसरी सरबराह कॉन्फ्रेंस में शिरकत करेंगे। इस कॉन्फ्रेंस का मकसद कोविड आलमी वबा की चैलेंजों से निमटने की गरज से नए इक़दामात करना और हिफ़्ज़ान सेहत का एक ज़्यादा मजबूत आलमी निज़ाम तैयार करना है। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी इस सरबराह कॉन्फ्रेंस के इफ्तिताही इजलास से खिताब करेंगे जिसका मौजू है आलमी वबा से पैदा दुश्वारियों की रोकथाम और तैयारियों की तरजीहात। इस सरबराह कॉन्फ्रेंस में अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल, सेहत की आलमी तंजीम WHO के डायरेक्टर जनरल और दीगर मुमताज़ अफराद भी शिरकत करेंगे। वज़ारत ख़ारजा ने कहा है कि भारत आलमी वबा से निमटने की गरज से मौजूदा आलमी कोशिशों में अहम किरदार अदा कर रहा है। इसके लिए वो महफूज और किफ़ायती वैक्सीन और दवाएं वगैरह सप्लाई कर रहा है और मुल्क में ही कम लागत से टेक्नोलॉजीज तैयार कर रहा है। इसके अलावा वो हिफ़्ज़ान सेहत से मुताल्लिक़ कारकुनान के लिए सेहत सलाहियत साजी का भी काम कर रहा है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने संस्कृत के कायदों और ज़ाब्तों के माहिर प्रोफेसर भागीरथ प्रसाद त्रिपाठी के इंतकाल पर गहरे दुख का इजहार किया है। वो वागीश शास्त्री के तौर पर भी मारूफ थे। ये खबरें आकाशवाणी से नशर की जा रही हैं। वजीर कानून किरण रिजिजू ने कहा है कि सरकार अदालत और उसकी आज़ादी का एहतराम करती है। गद्दारी से मुताल्लिक़ कानून पर सुप्रीम कोर्ट के हुक्म इंतना पर नई दिल्ली में ज़राए इब्लाग़ के नुमाइंदों के सवाल का जवाब देते हुए उन्होंने ये बात कही। जनाब रिजिजू ने कहा कि मरकज़ ने इस बारे में अपना मौक़िफ़ बिल्कुल वाज़ेह कर दिया है
اور عدالت کو بھی مطلع کر دیا ہے۔ مرکزی وزیر قانون نے غداری قانون پر کانگریس لیڈر راہل گاندھی کی رائے زنی پر ان کی نکتہ چینی کی۔ انہوں نے کہا کہ اگر کوئی پارٹی ہے جو آزادی، جمہوریت اور اداروں کا احترام نہیں کرتی تو وہ صرف انڈین نیشنل کانگریس ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ اس پارٹی نے ہمیشہ ان قوتوں کا ساتھ دیا ہے جو ملک توڑنے کی کوشش کرتی ہیں اور ملک کو بانٹنے کا کوئی موقع ہاتھ سے نہیں جانے دیا۔ جناب رجیجو نے کہا کہ یہ اندرا گاندھی کی سرکار ہی تھی جس نے بھارت کی تاریخ میں پہلی بار دفعہ 124A کو قابل دست اندازی پولیس جرم قرار دیا۔ وزیر قانون نے اس طرف بھی توجہ دلائی کہ یہ پنڈت جواہر لال نہرو ہی تھے جنہوں نے پہلی ترمیم کی اور شیاما پرساد مکھرجی اور جن سنگھ ہی تھے جنہوں نے اظہار رائے کی آزادی میں تخفیف کے اقدامات کی مخالفت کی۔ ٹیکہ کاری مہم کے تحت ملک میں ابھی تک 190 کروڑ 83 لاکھ سے زیادہ کووڈ سے بچاؤ کے ٹیکے لگائے جا چکے ہیں۔ وزارت صحت نے کہا ہے کہ پچھلے 24 گھنٹے میں 14,85,000 سے زیادہ ٹیکے لگائے گئے اور اسی وقفے کے دوران ملک میں 2,827 نئے معاملے درج کیے گئے۔ ملک میں کووڈ سے متاثرہ افراد کی تعداد اس وقت 19,067 ہے۔ ملک میں صحت یابی کی شرح 98.74% ہے۔ سری لنکا کے صدر گوٹابایا راجاپکسا نے کل رات قوم سے اپنے خطاب میں کہا ہے کہ وہ جلد ہی ایک نیا وزیر اعظم اور کابینہ مقرر کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ ایک ایسے شخص کو وزیر اعظم مقرر کیا جائے گا جسے بیشتر پارلیمانی ارکان اور عوام کا اعتماد حاصل ہے۔ جناب راجاپکسا نے مزید کہا کہ نیا وزیر اعظم اور کابینہ استحکام لانے کے لیے ایک منصوبہ پیش کر سکتے ہیں۔ جناب راجاپکسا نے یہ بھی کہا کہ وہ تمام فریقوں کے ساتھ صلاح مشورے کے بعد ایگزیکٹو صدارت کی منسوخی کے امکان پر غور کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ ان لوگوں کے خلاف کارروائی کی جائے گی جنہوں نے تشدد برپا کیا تھا جس کے نتیجے میں 9 افراد ہلاک اور 300 زخمی ہوئے تھے۔ ایک متعلقہ پیش رفت میں سینٹرل بینک کے گورنر ڈاکٹر نند لال ویراسنگھے نے خبردار کیا کہ اگر منتخبہ نمائندے ملک میں سیاسی استحکام نہیں لا پائے تو وہ سینٹرل بینک کے گورنر کی حیثیت سے استعفی دے دیں گے۔ مرکزی جانچ بیورو CBI نے غیر سرکاری تنظیموں کا غیر ملکی عطیات سے متعلق انضباطی ایکٹ کے تحت غیر قانونی طریقے سے رجسٹریشن کرانے کی بنا پر بدعنوانی کی سرگرمیوں کی پاداش میں 6 سرکاری عہدیداروں سمیت 14 ملزموں کو گرفتار کیا ہے۔ ایجنسی نے بتایا کہ اس سلسلے میں 36 افراد کے خلاف ایک معاملہ درج کیا گیا ہے جس میں وزارت داخلہ کے FCRA ڈویژن کے 7 سرکاری ملازمین اور نیشنل انفارمیٹکس سینٹر نیز مختلف NGOs کے نمائندوں کے ساتھ ساتھ بچولیے شامل ہیں۔ بجلی کی وزارت نے پاور فائنانس کارپوریشن اور دیہی الیکٹریفیکیشن کارپوریشن کو ہدایت دی ہے کہ وہ درآمد شدہ کوئلے سے چلنے والے ان پلانٹوں کے لیے 6 ماہ کی مدت کے لیے قلیل مدتی قرضوں کے انتظام کے لیے ضروری اقدام کریں جو دباؤ میں ہیں۔ سائپرس بین الاقوامی ایتھلیٹکس مقابلے 2022 میں بھارت کی جیوتھی یارجی نے قومی ریکارڈ توڑ دیا ہے۔ انہوں نے کل لمسول میں خواتین کے 100 میٹر ہرڈلز مقابلے میں سونے کا تمغہ جیتا ہے۔ 22 سالہ جیوتھی نے 13.23 سیکنڈز میں یہ مقام حاصل کیا ہے۔ اس طرح انہوں نے انورادھا بسوال کے 2002 کے قومی ریکارڈ کو توڑ دیا ہے۔ اس کامیابی کے ساتھ جیوتھی نے ایشیائی گیمز 2022 کے 13.30 سیکنڈ کے کوالیفائنگ سٹینڈرڈ کو بھی توڑ دیا ہے۔ IPL کرکٹ میں آج شام 7:30 بجے ممبئی کے وانکھیڑے اسٹیڈیم میں چنئی سپر کنگز کا مقابلہ ممبئی انڈینز سے ہوگا۔ اور اب آخر میں اہم خبروں کی سرخیاں ایک مرتبہ پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے گجرات کے شہر بھڑوچ میں اتکرش سماروہ سے ورچوئل طور پر خطاب کیا۔ ان کا کہنا ہے کہ اتکرش سماروہ اس بات کا ثبوت ہے کہ جب حکومت کسی حل کے ساتھ مستفیدین تک سنجیدگی کے ساتھ رسائی کرتی ہے تو اس کے بامقصد نتائج حاصل ہوتے ہیں۔ وزیر اعظم آج شام دوسری عالمی کووڈ ورچوئل سربراہ کانفرنس میں شرکت کریں گے۔ مرکزی وزیر قانون کرن رجیجو نے ملک سے غداری کے قوانین پر کانگریس لیڈر راہل گاندھی کے بیان کی تنقید کی ہے۔ سری لنکا کے صدر گوٹابایا راجاپکسا نے اس ہفتے کے اندر اندر ایک نئے وزیر اعظم کو مقرر کرنے کا وعدہ کیا ہے۔ اور سائپرس بین الاقوامی ایتھلیٹکس میٹنگ 2022 میں بھارت کی جیوتھی یارجی نے لمسول میں خواتین کی 100 میٹر کی ہرڈلز میں سونے کا تمغہ حاصل کرتے ہوئے قومی ریکارڈ توڑ دیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔